इंसान आपसे मोहब्बत करते होते हैं, या तो एकदम वो बदल जाते हैं, या फिर उनकी तबीयत में गुस्सा बड़ा होता है। छोटी छोटी बात पे अगर कोई इंसान झगड़ा करता है तो ताल्लुक तक खत्म हो जाता है। ऐसी सूरत में जो हम लिहाज बताए जाएंगे, इनको करने के बाद वो इंसान कभी भी आपसे झगड़ा नहीं करेगा। ताकतवर अमलियात दिए जाएंगे, इंशाल्लाह आम अमलियात नहीं होंगे। इनको कोई भी इंसान, चाहे बच्चा हो, बेटा हो, बेटी हो, उसके लिए भी कर सकते हैं। कोई भी महबूब हो सकता है, ये याद रखिएगा। शोहर के लिए, बीवी के लिए, मंगेतर के लिए, जायज मकसद के लिए कर सकते हैं। अगर आप किसी नाजायज मकसद के लिए किसी ऐसे इंसान के लिए करना चाह रहे हैं अमल, जिसका आपसे कोई ताल्लुक ही नहीं बनता, को उसके दिल में मोहब्बत पैदा करके कोई गैर शरई हरकत करना चाह रहे हैं, तो आप चैनल से जा सकते हैं। यकीन कामिल अल्लाह की ज़ात पे रख के अमलियात किए जाते हैं तो फ़ायदा मिलता है। जैसे ये पहला अमल आपको नजर आ रहा है, मुकम्मल मैं आपको दिखाऊंगा ताकि आपको फ़ायदा मिले। इस नफ्स को ज़ाफ़रान की स्याही से तहरीर करके किसी मीठी चीज़ में घोल कर पिला दें। अब यहाँ एक मैं चीज़ बता दूँ, फ़र्ज़ करें ज़ाफ़रान आपके पास नहीं है, तो इसको थोड़ा सा इतर लगा दिया जाता है, या केवड़ा मिलता है बाजार से, केवड़ा आम मिल जाता है, केवड़ा थोड़ा सा तवीज़ को नकल करके लगा दिया जाता है। आम बॉल पॉइंट से भी नकल कर सकते हैं। इसको पानी में या शरबत में, ज़्यादा बेहतर होता है शरबत में डाल के, रूह अफ़ज़ा ले लें, जामे शदीद ले लें, जो आपके पास शरबत हो उसमें डाल दें। अव्वल तो पहले ही नच से असरात साद प्यार और मोहब्बत के ज़ाहिर होंगे, बसूरत दीगर से बाज तक देंगे। मुजरब है यहाँ पे अलखुब के बाद महबूब का नाम जिसके लिए करना चाह रहे हैं, मेल है बिन फीमेल है बिनते उसकी माँ का नाम अलखुब, अपना नाम मेल है बिन फीमेल है बिनते अपनी माँ का नाम। महबूब की माँ का नाम ना पता हो तो हवा भी लिखा जा सकता है, लेकिन पता हो तो ज्यादा बेहतर होता है। इसको इस तरह नकल करना है। तो अगर प्रेन निकलवाना चाहें तो प्रेन भी निकलवा सकते हैं, इसकी चाल नहीं है। जब भी आपने नकल करना है, बावजू होकर नकल करना है, तन्हाई में बैठ के इसको नकल करें, किसी के सामने ना करें। और ये भी बात आपने जहन में रखनी है, जब भी नकल करें यकीन के साथ करें। उसको पता ना चलने दें जिसको पिला रहे हैं कि आपने कुछ ताबीज़ डाला हुआ है। बहुत लोग ये करते हैं कि ताबीज़ को उसमें डाला शरबत में, उसके बाद ताबीज़ को निकाल के फिर शरबत पेश किया जाता है, और सही तरीका भी यही होता है कि आपने शरबत में ये डाल के इसको एक बार डिप करना है, यानी डुबोना है। अच्छी तरह डुबोने के बाद इसको निकाल के किसी ऐसी जगह रख देना है, या दफन कर दें गमले वगैरह में, कि जहाँ पे बेअदबी ना हो, किसी की दोबारा नजर ना पड़े। इस शरबत का अगर एक कतरा भी कोई इंसान पी लेता है तो वो जिंदगी में आपसे झगड़ेगा नहीं, उसके दिल में ऐसी मोहब्बत पैदा हो जाएगी कि वो कभी आपसे झगड़ने के काबिल रहेगा नहीं। वो सिर्फ आपकी बात सुनेगा, आपकी मानेगा। ये मैं एक मियाँ बीवी की मोहब्बत के लिए भी बता रहा हूँ, जहाँ पे झगड़े चलते हूँ, ये भी बड़ा ज़रूरी है। ये वजीफा आपको नजर आ रहा है, अव्वल 7 यौम तक इस आयत मुबारक को 707 मरतबा यानी 707 टाइम्स, बाद अज़ रमज़ान अव्वल व आखिर दुरूद शरीफ 11 मरतबा यानी शुरू में 11 मरतबा पढ़ना है आपने दुरूद शरीफ को, और आखिर में भी पढ़ना है। बावजू मिठाई की ब्रिंग सुरख और सफ़ेद हस्बे हाल सामने रख कर पढ़ें, यानी आपने मिठाई सामने मुख्तलिफ रंगों की रख लेनी है, फिर पढ़ना है। और सुबह को मिठाई मासूम बच्चों में बांट दें। बाद अज़ा 7 यौम के बाद आप इसके आमिल होंगे। अमल को काबू में रखने के लिए 14 मरतबा आयत मुबारक की रोजाना तलावत करना जरूरी है। इस आयत को जायज जगह इस्तेमाल करें, बसूरत दीगर रजत से वो हाल होगा कि दीवानों की मानंद तमाशा या आलम बनोगे। इसलिए इस अमल को सिर्फ मोहब्बत ज़ोजैन में इस्तेमाल करें ताकि सुआब भी मिले, बाद में रजत भी ना हो। बवक्ते यानी किसी गैर शरई रिश्ते के लिए अमल ना करें, ठीक है। इसलिए यह समझाया जा रहा है, बवक्ते ज़रूरत नाराज शख्स को पानी या फिर किसी मीठी चीज़ पर 7, 14 या 21 मरतबा पढ़कर दम करके खिला दें, और दुआ करें कि रब्बुल इज़्ज़त फ़ला बिन फ़ला को फ़ला बिन फ़ला की मोहब्बत में बेकरार करे, यानी महबूब कि बिन यानी या फिर को मेल बिन फीमेल बिन तय करना, और उसकी माँ का नाम लेना। कोफला यानी अपना नाम लेना, मेल बिन फीमेल बिन तय और अपनी माँ का नाम लेना कि मोहब्बत में बेकरार करे, और वो रजू करे या नाराजगी छोड़ दे। इंशाल्लाह बिजली की मानंद
تاثیر ظاہر ہوگی اور مطلوب خود رجوع کرے گا اور اپنی غلطی کی معافی کا طلبگار ہوگا۔ انتہائی مجرب ہے۔ اعتقاد اور خلوص شرط اول ہے، یعنی یقین جو ہے وہ ضروری ہے۔ نوٹ: میاں اپنی بیوی اور بیوی اپنے شوہر کے لیے عمل کرنا چاہے تو صرف مخلوق کے نام کے اعداد کے مطابق پڑھ کر پانی یا کسی شربت یا کسی میٹھی چیز پر دم کر کے کھلا دے، فوراً اثر کرے گا۔ یہ سب سے آسان طریقہ ہے۔ اب میں ایک بات بتا دوں، اعداد نکالنا بڑا آسان ہوتا ہے۔ اعداد کیلکولیٹر پلے اسٹور پہ جائیں گے، اعداد کیلکولیٹر لکھنا ہے، آپ کے سامنے آ جائے گا وہ نام اپنے شوہر کا۔ مثال کے طور پہ نام ہے محمد امجد قریشی، صرف امجد لکھیں گے، ذات بھی نہیں لکھیں گے، یعنی کاس بھی نہیں لکھنی اور شروع والا بھی نہیں نام لکھنا۔ جو بلایا جاتا ہے صرف اتنا لکھنا ہے۔ اپنا بھی اسی طرح نام لکھیں گے، اس کے اعداد نکل آئیں گے۔ بڑا طاقتور عمل ہے، کریں گے انشاءاللہ اس سے بھی آپ کو 100% فائدہ ملے گا۔ بوضوارت میں کرنا ہے، ماہواری کے دنوں میں ہرگز بہنے نہ کریں کیونکہ رجت کا مسئلہ ہو جائے گا، تو اس لیے سوچ کے اس عمل کو کرنا ہے۔ لیکن طاقتور بہت ہے، کریں گے تو آپ اس کے عامل ہو جائیں گے۔ جس کے لیے کیا کریں گے اس کے لیے فائدہ ملے گا۔ اگر محبوب دور ہو تو اس کے لیے ایک خاص عمل بتا رہا ہوں، یہ بڑا خاص نقش ہوتا ہے، یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا، عام نہیں ہے، لیکن اس کے طرف جانے سے پہلے میں آپ سے ایک ریکویسٹ کروں گا۔ آپ کا کوئی مسئلہ ہو، اس صورت میں ہم سے رابطہ کرنا چاہ رہے ہوں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام پہ ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں۔ وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، وقت نہ مل سکے تو معذرت کی جاتی ہے۔ بعض لوگ کمنٹس میں گلا کر رہے ہوتے ہیں، اس لیے ویڈیو کے درمیان میں یہ چیز بتا دی جاتی ہے۔ یہ بھی ریکویسٹ ہے کہ اپنا نام دعا کے لیے ضرور کمنٹس میں چھوڑا کریں، تو آپ دیکھیں گے پہلے بھی لوگوں نے دعا کے لیے نام چھوڑے ہوتے ہیں، ان سب کے لیے آپ نے دعا کر دینی ہے، یا اللہ پاک سب کے مسائل حل کر دے، سب کی نیک حاجات پوری کر دے۔ اب دوسروں کے لیے دعا کریں گے، دوسرے آپ کے لیے بھی کریں گے، کیونکہ ہم نے سب سے ریکویسٹ یہ ہوتی ہے کہ ایک دوسرے کے لیے ضرور دعا کریں۔ اس طرح ایک دوسرے کے لیے دعا کرنے سے ایک خاص سلسلہ، ایک خاص لڑی بن جاتی ہے، جس کے ذریعے ہم نے دیکھا بعض لوگوں کے بغیر عملیات، تبیزات، وظائف کے بھی مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ دعائیں جو ہوتی ہیں، یاد رکھیے گا، تقدیریں بھی بدل دیتی ہیں، اور جنہوں نے نام چھوڑے ہوتے ہیں ان کا نام ہماری طرف سے بھی جمعرات کی خاص دعا میں شامل کر لیا جاتا ہے۔ اگر مطلوب دور ہو اور طالب اس تک نہ پہنچ سکے تو انتہائی خلوص نیت سے تعلق کے لیے منت مانے کے بارگاہ الہی پائنتن پاک کے صدقے اس نقش کو تاثیر عطا فرما، اور فلاں بن فلاں یعنی محبوب کا نام میل بن فیمیل بن تو اس کی ماں کا نام لینا ہے، میری جانب رجوع کریں۔ اول یہ اشیاء جمع کریں اور زعفران سے رجال الغیب کو پشت پر رکھ کر خلوص نیت سے نقش لکھے اور نیاز جو درج ذیل ہے دے کر نقش کو اپنے بازو پہ باندھے۔ محبوب کا نام یا لکھنا ہے، میل بن فیمیل بن تو اس کی ماں کا نام، الخب اپنا، میل بن فیمیل بن تے اپنی ماں کا نام، القائم الباقی تا حیت رہے باقی، یہ لازمی ساتھ لکھنا، بازو پہ باندھا جاتا ہے، اسی وقت اثر کرتا ہے۔ نیاز کے لیے جو چیزیں چاہیے ہوں گی، نیاز پائنتن پاک درجہ ذیل ہے، آب نرسیدہ مٹی کا، سوا پاؤ برفی، 5 عدد چمیلی کے پھول، سوا گز سفید کپڑا، بڑا عرف نب۔ نیاز دلانے کے بعد تمام اشیاء کسی کو ہدیہ کر دیں اور نقش لکھ کر اپنے دائیں بازو پر باندھ لیں، جبکہ عورت بائیں بازو پر باندھے، یعنی اس نے مرد نے دائیں پہ باندھنا، وہ بائیں پہ باندھے گی۔ یعنی انگلش میں بھی بتا دیتا ہوں، مرد جو ہے وہ رائٹ پہ باندھے گا، عورت لیفٹ پہ باندھے گی۔ جب بھی وقت ملے متوب کا تصور کر کے یا ودود کا ورد کرے، انشاءاللہ ایسا اثر ہوگا آپ نے کبھی نہیں دیکھا ہوگا۔ باقی تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہماری طرف سے اجازت چاہتے ہیں، پھر آپ کو زکوٰۃ وغیرہ بھی نہیں دینی پڑتی کیونکہ ہم نے ادا کی ہوتی ہے۔ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں اور ویڈیو کو شیئر بھی کرنا ہے۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب چینل پہ ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو انہیں بھی آپ نے ضرور سبسکرائب کرنا ہے۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیکی رات پوری کر دے، آمین یا رب العالمین۔